बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं वज़ीराबाद से। वज़ीराबाद मारूफ कारोबारी शख्सियत समाजी रहनुमा मियाँ अरशाद हुसैन के छोटे भाई मियाँ मुनव्वर हुसैन मरहूम की रुके एसाले सवाब के लिए ख़त्म कुल शरीफ की महफिल पाक ताज गार्डन आयशा मस्जिद वज़ीराबाद में मुनक़िद हुई। ख़त्म कुल शरीफ का आगाज़ कुरान ख़वानी से हुआ। बाद तिलावत कलाम के बाद हम्द बारी ताला और हदिया नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश किया गया और मरहूम की मग़फ़िरत के लिए ख़ुसूसी दुआ की गई। ख़त्म कुल शरीफ की रूहानी महफिल में अजीज़ो क़ारिब, सहाफ़ी बरादरी, वुकला, मुमताज़ समाजी सियासी कारोबारी शख्सियात समेत अहलियाने इलाका की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मियाँ अरशाद हुसैन ने तमाम अहले खाना की जानिब से मेहमानों का ख़त्म कुल में शिरकत पर शुक्रिया अदा किया और दरख्वास्त की कि वो मरहूम की मग़फ़िरत के लिए उन्हें दुआओं में याद रखे ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके दर्जात बुलंद करे। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन वज़ीराबाद के सालाना इंतखाबात के सिलसिला में सदर और जनरल सेक्रेटरी की नशिस्त के उम्मीदवारान जमशेद सुल्तान घुमन और शमशाद हैदर चट्ठा की इंतखाबी मुहिम के सिलसिला में सोदरा के मुकामी हॉल में एक तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें सोदरा के वकला की बड़ी तादाद ने प्रोफेशनल लॉयर्स ग्रुप के प्लेटफार्म से जमशेद सुल्तान घुमन के पैनल की हमायत का ऐलान कर दिया। तफसीलात वज़ीराबाद से हमारे ब्यूरो चीफ जमशेद शहजाद की इस रिपोर्ट में। बार एसोसिएशन के 13 जनवरी को होने वाले इंतखाबात में अल्लाह ताला की मेहरबानी से हमारे हमायत याफ्ता पैनल की ही जीत होगी। वकला झूठे वादों के झांसों में नहीं आएंगे। इन ख्यालात का इजहार बार एसोसिएशन के अरकान अरफान मकबूल भट्ट और अहमद फराज खान लोधी और दीगरान ने सदर और जनरल सेक्रेटरी की नशिस्त के उम्मीदवारान जमशेद सुल्तान गुम्मन और शमशाद हैदर चट्ठा की इंतखाबी मुहिम के दौरान किया। सोदरा के मुकामी मैरिज हॉल में मुनक्कदा जहराने के शुरका से उन्होंने कहा कि बार के वकार के लिए मुत्तहिद होकर काम करेंगे। सोदरा के वकला की बड़ी तादाद ने प्रोफेशनल लॉयर ग्रुप के प्लेटफार्म से जमशेद सुल्तान गुम्मन के पैनल की हमायत का ऐलान करते हुए कहा कि इन्हें उम्मीद है कि 13 जनवरी का सूरज कई बरसों से वकला के हकूक़ की पासदारी करने वाले प्रोफेशनल लॉयर ग्रुप की हमायत याफ्ता उम्मीदवारों की जीत के साथ तलू होगा। उम्मीदवार बराए सदारत सीट जमशेद सुल्तान गुम्मन और जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार शमशाद हैदर चट्ठा ने साथियों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि इंशाअल्लाह कामयाब होकर आईन व कानून की बालादस्ती, बार की फलाह व बहबूद और वकला बरादरी को दरपेश मसाइल के हल के लिए मिलकर काम करेंगे। मुल्क को दरपेश तमाम मसाइल का हल और बहरानों से निजात का वाहिद रास्ता आदलाना और मुनसफाना निज़ाम के क़याम में ही है। इस मौका पर इजाज़ अहमद चीमा एडवोकेट, अकरम अराई एडवोकेट, मुस्तनसर अली गोंदल एडवोकेट, प्रोफेशनल लॉयर ग्रुप के अरकान वकास अहमद कद्दर, सैयद वकार अली शाह, वकास अहमद भट्ट, अजीम ज़िया, आसिम जावेद जंजुआ, गुलाम शबीर चीमा, अहमद रियाज चीमा, आमिर सुहेल चट्ठा, अरसलान सरफराज, मियाँ बिलाल मंजूर, उसामा जमशेद लॉन, अहमद उस्मान लोधी, उस्मान अरशद चीमा, कैसर अनवर भट्ट, शाहमीर मकबूल भट्ट, अब्दुल हादी भट्ट, अलमास हैदर चिट्ठा, राना नुमान अली, फरीद हुसैन संधू, तैयब फरीद संधू, इब्रार नदीम चीमा, अयाज रुबानी, मुजतबा मुजम्मिल गुजर, शुएब मंज, वकास इकराम रांझा और दीगरान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कैमरा टीम के साथ जमशेद शहजाद, ऑन न्यूज़ वज़ीराबाद। एसएसपी हैदराबाद अमजद अहमद शेख की खसूसी हिदायत पर अमल दरामद करते हुए स्नैप चेकिंग का सिलसिला जारी। हैदराबाद थाना फोर्ट की हदूद में स्टेशन रोड पर एसएचओ फोर्ट मलिक जावेद की सरबराही में फैंसी नंबर प्लेट ब्लैक शीशे वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। शदीद सर्दी की लहर में एसएचओ फोर्ट मलिक जावेद अपनी टीम के हमरा आवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एसएचओ फोर्ट मलिक जावेद का ऐसा इक़दाम। शहरियों को जराइम पेशा अफराद से महफूज रखने के लिए ही स्नैप चेकिंग का सिलसिला जारी। उनको चाहिए कि वो पुलिस पार्टी को तलाशी के दौरान अपनी तौहीन ना समझे। एसएचओ थाना फोर्ट हैदराबाद एसएसपी हैदराबाद अमजद शेख साहब की हिदायत पर स्नैप चेकिंग की वजह से हैदराबाद शहर में जराइम की वारदात में कमी आई है। एसएचओ थाना फोर्ट एसएसपी हैदराबाद अमजद शेख की खुसूसी हिदायत पर अमल दरामद करते हुए शहरियों को जराइम पेशा अफराद से महफूज रखने के लिए मशकूक लोगों की चेकिंग का सिलसिला शुरू किया हुआ है। एसएचओ थाना फोर्ट मलिक जावेद ने मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि शहरियों को चाहिए पुलिस के साथ ताउन करे। किसी भी गाड़ी में सवार शहरियों को चाहिए कि वो पुलिस पार्टी को तलाशी के दौरान अपनी तौहीन ना समझे। शहरियों को जराइम पेशा अफराद से महफूज रखना हम सब की जिम्मेदारी है।
حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں ڈسٹرکٹ رپورٹر تیمور بلوچ کی رپورٹ کے مطابق دادو میں چلنے والا برہمانی چانڈیو جھگڑا زور پکڑ گیا۔ دہشت گردی کے علامات بننے والا کتنے ایک خونی کیس میں ملوث شخص گلشیر چانڈیو نہ صرف برہمانی برادری پر پوری پاٹ کی عوام کے لیے ناسور بن گیا ہے۔ گلشیر چانڈیو نے کتنے ہی لوگوں کی فصل کو جلا کے ان کی زندگی کو دشوار بنا ڈالا۔ گزشتہ روز پولیس نے اس دہشت گرد صفت انسان کو پکڑنے کی کوشش کی تو پولیس پہ حملہ کر کے فرار ہو گیا۔ برہمانی برادری کے سردار نثار احمد برہمانی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس درندے کو جلد از جلد گرفتار کر کے مجھے اور مظلوم عوام کے ساتھ انصاف کیا جائے۔ یہ شخص ہم کو لڑنے پہ مجبور کر رہا ہے۔ ہم ڈی آئی جی حیدرآباد اور آئی جی سندھ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس دہشت گرد کو جلد از جلد قانون کے شکنجے میں لایا جائے۔ اب رخ کرتے ہیں مرید کے کا، جہاں پر ہمارے تحصیل رپورٹر ڈاکٹر عمران علی بھٹی کی رپورٹ کے مطابق مرید کے ایس اے گارڈنز اور پی ایم ایم اے ایف کے زیر اہتمام مکسڈ مارشل آرٹس نیشنل چیمپئن شپ سیزن 3 اختتام پذیر ہو گیا۔ اتوار کے روز ایس گارڈنز فیز 2 میں پاکستان کے تمام صوبوں سمیت مختلف اداروں کی ٹیموں کے درمیان ایم ایم اے نیشنل چیمپئن شپ ٹورنامنٹ سیزن 3 کے فائنلز مقابلے کروائے گئے۔ جی عمران، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ نیشنل چیمپئن شپ سیزن 3 کے فائنلز میں مختلف ویٹ کیٹیگریز میں میل اور فیمیل فائٹرز کی کل 15 فائٹس کروائی گئی۔ ایونٹ کے آخری روز کھلاڑیوں کے درمیان بہترین زور آزمائی دیکھنے کو ملی۔ دھند اور سردی کے موسم میں شائقین کی بڑی تعداد ارینا میں موجود تھی۔ فائٹرز کے داؤ پیچ کو دیکھ کر شائقین نے خوب انجوائے کیا اور اپنے پسندیدہ کھلاڑیوں کو خوب داد بھی دی۔ مکسڈ مارشل آرٹس نیشنل چیمپئن شپ کے آخری روز فلسطینی مسلمانی بہنوں اور بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ اس ایونٹ میں چیئرمین ایس اے گارڈنز سہیل افضل ملک، چیئرمین پاکستان مکس مارشل آرٹس فیڈریشن اور سی ای او ایس اے گارڈنز شعیب افضل ملک، صدر بابر راجہ اور جمیل چانڈیو نے خصوصی شرکت کی۔ اس کے علاوہ ایونٹ میں تمام صوبوں کے صدر، جنرل سیکرٹریز اور تمام ٹیموں کے مالکان نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر پاکستان مکس مارشل آرٹس فیڈریشن کے صدر بابر راجہ کا کہنا تھا کہ پاکستان میں صرف کرکٹ کو ہی فروغ دیا گیا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ کرکٹ کے علاوہ دوسرے کھیلوں کو بھی فروغ دیا جائے، اس لیے ہم مکس مارشل آرٹس کے لیے کام کر رہے ہیں تاکہ لوگ اس میں بھی دلچسپی کا اظہار کرتے ہوئے ملک کا نام روشن کر سکیں۔ ملک بھر سے آئے کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ اس کامیاب ایونٹ کا سہرا ایس اے گارڈنز اور پاکستان مکس مارشل آرٹس فیڈریشن کو جاتا ہے۔ ہمیں اپنی ٹیم کے ساتھ یہاں آ کر بہت خوشی ہوئی۔ کھلاڑیوں نے ہر طرح کی سہولیات فراہم کرنے پر ایس اے گارڈنز کی انتظامیہ اور پاکستان مکس مارشل آرٹس فیڈریشن کا شکریہ ادا کیا۔ ایونٹ کے آخر پر جیتنے والے کھلاڑیوں کے درمیان اعزازی بیلنس، تمغے اور نقد انعامات تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عمران علی، اون نیوز مرید کے۔ خبر شامل کرتے ہیں اپنے نمائندے سلطان احمد بھٹی کی اس رپورٹ کے مطابق جیکب آباد ایس ایس پی جیکب آباد قمر رضا جسکانی کیے سخت احکامات۔ برائے روپوش اشتہاری مطلوب ملزمان کی گرفتاری کو مد نظر رکھتے ہوئے جیکب آباد پولیس کی کامیاب کارروائی۔ پولیس مقابلے کے کیس میں ملوث روپوش ملزم گرفتار، قانونی کارروائی کر دی گئی۔ ایس ایچ او تھانہ اے سیکشن ٹھل انسپکٹر نادر علی بھٹی بما اسٹاف پولیس کی کامیاب کارروائی۔ اسنیپ چیکنگ کے دوران پولیس مقابلے کے کیس میں ملوث روپوش ملزم ابراہیم ولد وٹو نندوانی گرفتار، قانونی کارروائی کر دی گئی۔ موڑ کھنڈا سے ماہر مرتضی پٹیار کی رپورٹ کے مطابق 30 سال سے زائد محکمہ پولیس میں اپنے فرائض سر انجام دینے والے ڈی ایس پی شیر محمد کی ریٹائرمنٹ، ڈی پی او سعید عزیز کی سربراہی میں ریٹائرڈ پولیس آفیسر کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا اہتمام۔ ایس پی انویسٹیگیشن غلام مصطفیٰ گیلانی سمیت ڈی ایس پیز اور دیگر افسران کی شرکت۔ تمام پولیس افسران نے ریٹائرڈ ہونے والے ڈی ایس پی کی محکمانہ خدمات کو سراہا۔ ڈی پی او کی ہمراہ تمام افسران نے ریٹائرڈ ہونے والے ڈی ایس پی کو تحائف دیے اور اعزازی سروپے پہنائے۔ پولیس افسران اور ملازمین نے ریٹائرڈ ڈی ایس پی کو ہار پہنائے اور پروٹوکول کے ساتھ رخصت کیا۔ ریٹائرڈ ڈی ایس پی شیر محمد کی محکمانہ خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ شیر محمد فرض شناس اور ذمہ دار پولیس آفیسر تھے۔ دعا گو ہوں کہ اللہ پاک شیر محمد کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے۔
मखदूम सैयद अहमद महमूद की क़यादत में जमालुद्दीन वाली में पीपल्स पार्टी के रहनुमा का कठ बड़ा मैदान सज गया। सादिकाबाद से खबर देते चले जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की जमालुद्दीन वाली में सबसे बड़ा कठ मखदूम सैयद अहमद महमूद ग्रुप के उम्मीदवारों को भारी लीड से कामयाब करवाने का अहद कर लिया। जमालुद्दीन वाली में मुनक्किद जलसा में हल्का NA 173, हल्का PP 267, हल्का PP 264 और हल्का PP 261 के इलेक्शन के हवाले से साबिक गवर्नर पंजाब और सूबाई सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब मखदूम सैयद अहमद महमूद की सरबराही में मशावरती इजलास हुआ, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामजद उम्मीदवार हल्का NA 173 मखदूम सैयद मुस्तफ़ा महमूद, उम्मीदवार हल्का PP 267 सरदार रईस नबील अहमद, उम्मीदवार हल्का PP 264 सरदार हबीबुर रहमान गोपांग, उम्मीदवार हल्का PP 261 मखदूम सैयद इर्तजा साई और तमाम साबिक चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, कौंसलर और मोअज़्ज़िज़ीन हल्का ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर मखदूम ज़ादा अली महमूद, सरदार मलिक साजिद महमूद, सरदार मलिक सफदर दर्ग, सरदार मलिक मंजूर, फजल खान पठान, मियाँ उस्मान शेख चौधरी, रऊफ कालू, मखदूम सैयद अजहर शाह राना, जाहिद रफीक, मोहम्मद अमजद भेट, सरदार मलिक औरंगजेब दर्ग, मलिक मंजूर कादिर दर्ग, जामुल्ला बख्श धांधु, मलिक जफर दर्ग चौधरी, शहजाद आदिल बाजवा, मियाँ इसहाक राई, मुख्तार जाम, जाम कबीर खान अन्नड़, मुर्तज़ा भुट्टो, जाम अव्वल खान, जाम वजीर अहमद वासा, सहाफ़ी नूर मोहम्मद सोमरू, फरहान इकबाल, जाम शबीर, जाम तालिब मलंगी समेत बड़ी तादाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने शिरकत की और मखदूम सैयद अहमद महमूद के नामजद उम्मीदवारों की हिमायत का ऐलान किया। राजा अवकाश नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ लोअर बल्ट और वगन का मोरखा 7 जनवरी 2024 रोज इतवार अहम इजलास तलब साबिका क़यादत फंड्स मिलने के बावजूद इलाका में पसमानदगी दूर ना कर सकी। हम इमरान खान के सपोर्टर्स हैं और रहेंगे। कोटली सतियां की यूनियन कौंसल वघल के समाजी कारकुन खिजर हयात सती ने अपने बयान में कहा है कि हर दौर में वघल को नजरअंदाज किया। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के दौर हुकूमत में वघल को फंड्स मिले, लेकिन लोकल क़यादत ने इसमें खुर्द-बुर्द की और हमें नजरअंदाज किया, जिसकी वजह से हमारे मसाइल में कोई कमी ना आ सकी। बिलखुसूस लोअर बेल्ट को नजरअंदाज किया गया और अवाम को 2 ग्रुपों में तकसीम किया है और पार्टी को नुकसान पहुंचाया गया है। तमाम तर मामलात को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ लोअर बेल्ट एक प्लेटफार्म तैयार किया गया है, जिसकी एक कमेटी तश्कील दी गई है और 7 जनवरी बरोज इतवार लोअर बेल्ट के मरकज वार्ड 3 बयाल के मुकाम पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ लोअर बेल्ट वगन का इजलास रखा गया है, जिसमें तमाम कारकुनान और अवाम को शिरकत की दावत दी जाती है। इस प्लेटफार्म पर लोअर बेल्ट से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कारकुनों और रहनुमाओं से मुशावरत के बाद इजलास तलब किया गया है। कमेटी तश्कील में लोअर बेल्ट से मुमताज सती, रुखसार सती, मख्ताब अली सती, एतबार सती, खुशहाल सती, वकार सती, अक्सर सती, असगर सती, शाहिद सती, मुस्तफ़ा सती मास्टर, फयाज सती, साजिद सती, सिराज सती, अंसर सती, रज़ीक सती, इम्तियाज सती, वसीम सती, खिजर हयात सती, अदनान सती, गजनफर सती, दानिश सती, ख़याम सती, ख़याम इफ्तियाज सती, इकराम सती, फ़हीम सती, फ़हीम इखलाक सती, कैसर सती, ज़हीर सती, गुल आसिफ सती, फैसल सती, वासिद सती, कमर सती, नोहीद सती, एहसान सती, नवीद सती, शाहिद सती, मंजूर अहमद सती, सदीर सती, ज़मीर सती, अरशद सती, फवाद सती, फ़र्ख सती, जवाद सती, स्तार सती, राहिल सती, इंसाफ सती, शौकत सती, आकिब सती, नज़ीफ सती, इफ्तियाज सती, जुनैद सती, तारिक सती, इकरार सती, साजिद सती, इब्रार सती, अफराज सती, आसिफ सती, होशियार सती, मनीर सती, जमशेद सती, मनशाद सती, तालिब सती, राशिद सती, वाजिद सती, शहजाद सती, शहजाद अली सती, मकसूद सती, साकिब सती, मतलूब सती, उमर सती, अमजद सती, सफदर सती और दीगर बहुत से नाम शामिल हैं। कमेटी में इमरान लोअर बेल्ट की वार्ड पढ़ना, खेतर, बाड़ीन, बयाल, खड, संभल से शामिल हैं। इस इजलास में अहम फैसले किए जाएंगे। खबर शामिल करते हैं घोटकी से। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ गुल मोहम्मद चतोई की रिपोर्ट के मुताबिक घोटकी पुलिस की बेहतरीन पुलिस पकटिंग, गश्त पुलिस की बरवक्त कार्रवाई, डकैत अगवाकारों का अगवा का मंसूबा नाकाम बना दिया और एक डाकू को जख्मी हालत में असला समेत गिरफ्तार कर लिया। SHO थाना शहीदीन मोहम्मद लगारी गुलाम मुस्तफ़ा मीरानी को अपने ज़राए और जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए पता चला कि अगवाकार एक शख्स को नस्वानी आवाज़ पे कच्चा की तरफ बुलाकर अगवा करने वाले हैं। SHO थाना शहीदीन मोहम्मद लगारी गुलाम मुस्तफ़ा मीरानी तमाम स्टाफ ने दौरान नाकाबंदी गोट लपड़ा माची कच्चा एरिया से एक मुगवी नोरेज वल्द मोहम्मद हनीफ भट्टी उम्र तकरीबन 27 साल सकना पीर कोट जिला पाकपतन को अगवा होने से बचा लिया और एक डाकू अगवाकार मुनव्वर अली वल्द मंजूर कोश सकना नजद फोन लांठी कच्चा एरिया को एक पिस्टल समेत जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया, जबकि 3 मुलजमान अगवाकार लाल बख्श कोश अरबेलू शर और अल्लादीनु शर वाले कच्चा में फरार हो गए। गिरफ्तार जख्मी अगवाकार को तिब्बी इमदाद के
لیے تعلقہ اسپتال باڑو منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے گرفتار ملزم اغوا کار اور اس کے فرار ساتھیوں کے خلاف کرائم اور زخمی حالت میں گرفتار ڈاکوؤں سے پسٹل برآمد ہونے پر اس کے خلاف 24 سندھ آرمز ایکٹ کے تحت جدہ مقدمہ درج کر دیا۔ پولیس اس شخص نوریز بھٹی کو تھانہ شہید دین محمد لغاری پہ لے آئی ہے اور قانونی کارروائی کے بعد ورسان کے حوالے کر دیا جائے گا۔ مخبر نے بازیابی کے بعد SSP صاحب گھوٹکی اور ان کی ٹیم کو تہہ دل سے شکریہ ادا کیا اور پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے مجھے اغوا ہونے سے بچا لیا۔ SSP گھوٹکی محمد انور کھیتران کی جانب سے اس کامیاب اور بروقت کارروائی کرنے پہ SHO تھانہ شہید دین محمد لغاری اور اس کی ٹیم کو شاباش کے ساتھ تعریفی سرٹیفکیٹ دینے کا اعلان۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ حفیظ الرحمان سیال کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین PPP بلاول بھٹو زرداری کی ماڈل کالونی میں جمعیت علماء اسلام سندھ کے جنرل سیکرٹری مولانا راشد سومرو کی رہائش کا آمد۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے مولانا راشد سومرو سے ان کے کمسن صاحبزادے کے انتقال پر تعزیت کی۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی جمعیت علماء اسلام لاڑکانہ کے میر مولانا ناصر سومرو سے بھی تعزیت کا اظہار۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی کمسن کے انتقال پر والد راشد سومرو اور چاچا ناصر سومرو سمیت تمام لاحقین کے صبر و جمیل کی دعا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ہمراہ ناصر شاہ اور سہیل انور سیال موجود۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی راشد سومرو سے تعزیت کے موقع پر JUI رہنما اسلم غوری، مولانا عبدالکریم عابد قاری عثمان، مولانا سمیع سواتی، مولانا حماد اللہ شاہ اور ڈاکٹر شفیق سومرو موجود۔ کراچی سے رپورٹ کر رہے ہیں حفیظ الرحمان سیال۔ SSP ایسٹ اور DC ایسٹ نے پولیو سیکیورٹی ڈیوٹی کے حوالے سے DC آفس میں ایک میٹنگ منعقد کی۔ میٹنگ میں SSP SDPOs اور تمام SHOs نے شرکت کی۔ مورخہ 8 جنوری کو ہونے والے پولیو سیکیورٹی ڈیوٹی کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ گزشتہ دنوں پولیو ڈیوٹی کے حوالے سے ضلع ایسٹ کے پولیس افسران کی کارکردگی کو سراہا گیا، جو کہ گزشتہ دنوں میں ایسٹ پولیس نے دوران پولیو ڈیوٹی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا تھا۔ تمام پولیس افسران کو SSP ایسٹ اور DC ایسٹ نے تعریفی سرٹیفکیٹ سے نوازا۔ مزید پولیس افسران کو دوران پولیو سیکیورٹی ڈیوٹی کو بہتر سے بہتر کرنے کے احکامات دیے گئے۔ کوٹادو سے خبر شامل کرتے ہیں ناجائز تجاوزات آپریشن۔ ڈپٹی کمشنر کوٹادو سید منور عباس بخاری کے حکم پر اسسٹنٹ کمشنر کوٹادو کا مین بازار کا دورہ۔ اسسٹنٹ کمشنر کوٹادو اصغر اقبال لغاری نے سرافہ بازار، مین بازار، 4 کھمبا مارکیٹ کی ایک دکان کا وزٹ کیا۔ ڈپٹی کمشنر کوٹادو نے دوران بازار کی ناجائز تجاوزات کو ختم کرنے کی ہدایات کر رکھی تھی۔ اسسٹنٹ کمشنر کوٹادو سے تاجران نے رضاکارانہ طور پر ناجائز تجاوزات کو خود ختم کرنے کی مہلت مانگ لی، جس پر اسسٹنٹ کمشنر کوٹادو اصغر اقبال لغاری نے تاجران کی بات کو مانتے ہوئے آپریشن 10 روز کے لیے مؤخر کر دیا۔ اگر آپ انتظامیہ سے تعاون کریں گے تو انتظامیہ بھی آپ سے تعاون کرے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر صدر انجمن تاجران 4 کھمبا مارکیٹ سید الدین راضی نے دکان کے آگے 1 فٹ تک سامان رکھنے کی اجازت مانگی۔ اسسٹنٹ کمشنر اصغر اقبال لغاری نے رضاکارانہ طور پر تجاوزات ختم کرنے کی یقین دہانی پر آپریشن روک دیا۔ صدر انجمن تاجران سرافہ بازار، مین بازار، 4 کھمبا مارکیٹ نے ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر کی نرمی برتنے پر شکریہ ادا کیا۔ ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر کا نرمی برتنے پر شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ ہمارے نمائندہ جمن پتافی کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی 12ویں بین الاقوامی مشق باراکوڈا کا کراچی میں آغاز۔ 12ویں بین الاقوامی مشق باراکوڈا کا ہیڈ کوارٹرز پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کراچی میں آج سے باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے۔ تقریب کا آغاز پرچم کشائی سے ہوا، جس کے بعد یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی۔ تقریب میں 13 دوست ممالک کے مبصرین، پاک بحریہ اور پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے افسران نے شرکت کی۔ 12ویں مشق باراکوڈا 2 تا 4 جنوری 2024 تک منعقد کی جا رہی ہے اور یہ ہاربر اور سی فیس پر مشتمل ہے۔ مشق کی افتتاحی بریف کا انعقاد کراچی میں ہوا۔ وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی احمد عرفان اسلم تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ غیر ملکی مندوبین اور متعلقہ اسٹیک ہولڈرز کے وفود نے بھی بریف میں شرکت کی۔ اس دوران مشق کے مقاصد پر روشنی ڈالی گئی۔ مزید برآں قومی اور بین الاقوامی مقررین نے تیل کے اخراج اور سمندر میں سرچ اینڈ ریسکیو کے رد عمل پر مقالے۔ اپنے خطاب کے دوران مہمان خصوصی نے تقریب میں شرکت کرنے پر تمام غیر ملکی مندوبین کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ مشق سمندری آفات سے نمٹنے کے لیے ہماری تیاریوں کو متحرک کرتی رہے گی۔ پاکستان ہمیشہ سے خطے اور دنیا کی بھلائی کے لیے محفوظ سمندروں کا حامی رہا ہے اور رہے گا۔ شامل کرتے ہیں لاڑکانہ سے موٹر سائیکل مکینک عدیل کلہوڑو مرڈر معاملہ۔ SSP لاڑکانہ جناب سید عبدالرحیم شیرازی کا نوٹس۔ لاڑکانہ موٹر سائیکل مکینک عدیل کلہوڑو مرڈر معاملہ، ملزم مدثر مہیسر علیہ قتل سمیت گرفتار۔ SSP لاڑکانہ سید عبدالرحیم شیرازی کا عدیل کلہوڑو مرڈر معاملے پر سخت نوٹس۔ ورسان کی مدعیت میں مقدمہ درج کرنے کے احکامات جاری۔
मुतलका DSP सिविल लाइंस और SHO वलीद से मामले की तफसीली रिपोर्ट भी तलब। मर्डर केस में मुलव्वस पुलिस कांस्टेबल मुलजिम मुदस्सर महीसर के खिलाफ सख्त महकमाना कार्रवाई के अहकामात भी जारी कर दिए गए। पुलिस की जानिब से मकतूल का पोस्टमार्टम करवाया जा रहा है। मजीद कानूनी और ज़ाब्ते की कार्रवाई जारी है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।